नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 1 नवंबर था 15 नवंबर 2025 के फोर्टनाइट 15 यौम सफ़ा बैतुल माल की खिदमात पर एक नज़र। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मजमूई तौर पर 12,07,290 रुपये मालियाती खिदमात की अंजाम दही। सफ़ा बैतुल माल व रहबर फाउंडेशन के इश्तराक से खुद कफील रोजगार फराहमी पर इन 15 दिनों में 10,02,411 रुपये खर्च। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 25 मुस्तहक़ व नादार यतीम बच्चों की तालीमी किफ़ालत और बाज़ ज़रूरतमंद यतीमों की इमदाद पर तकरीबन 3 लाख रुपये खर्च। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम टॉस SSC ओपन स्कूलिंग के तहत ड्रॉप आउट करने वाले 520 मुस्तहक़ व नादार तलबा व तालिबात के दाखिले और इन तलबा के लिए कोचिंग क्लासेस का निज़ाम। सफ़ा बैतुल माल इंडिया के ज़ेर एहतमाम 7 गुरबा और मुस्तहक़ ख़ानदानों के दरमियान वज़ाइफ की तक़सीम। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम 11 तलबा व तालिबात की 1 लाख रुपये तालीमी इमदाद। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम कायम सफ़ा क्लिनिक, आपदा क्लिनिक और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 750 मरीजों की तशख़ीस और इलाज। सफ़ा बैतुल माल से जारी इमदाद या अदा की गई रक़मात के लिए सर्वे का मजबूत निज़ाम, जिसके तहत इन 15 दिनों में 2,721 ख़ानदानों का किया गया सर्वे। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम मुतफ़र्रिक़ ख़िदमात की अंजाम दही के साथ साथ दीगर रिफ़ाई फलाही इदारों के इश्तिराक से मुख्तलिफ शोबाजात में ख़िदमात की अंजाम दही का सिलसिला जारी। अब खबरें तफसील से। सफ़ा बैतुल माल के ज़ेर एहतमाम तालीमी इमदाद, तिब्बी इमदाद, मुस्तहक़ गरीब ख़ानदानों की इमदाद, यतीमों की किफ़ालत और रोज़गार फराहमी वगैरह खिदमात पर इन 15 दिनों में 12,07,290 रुपये खर्च किए जा चुके हैं। वाज़ेह है कि सफ़ा बैतुल माल की जानिब से अब तक जुनूबी हिंद की मुतादिद रियासतें तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक के अलावा महाराष्ट्र के मुख्तलिफ अजला में 5,700 ठेला बंडियों की मासाज़ सामान और हज़ारों सिलाई मशीनों की तक़सीम अमल में आ चुकी है। मुख्तलिफ मौक़े से मुख्तलिफ मकामात पर सफ़ा बैतुल माल की जानिब से सिलाई मशीनों, प्रोडक्शन यूनिट्स, मेहंदी डिज़ाइनिंग सेंटर्स और कंप्यूटर कोर्सेज के जरिए वसी पैमाने पर खिदमात अंजाम दी जा रही हैं। सफ़ा बैतुल माल के शोबा यतामा के तहत गुज़िश्ता 15 दिनों के दौरान मुख्तलिफ मदात में मुस्तहक़ यतीम तलबा व तालिबात की माली इनायत की गई। इस मुद्दत के दौरान यतीम तलबा की किफ़ालत पर मजमूई तौर पर 3,10,978 रुपये खर्च किए गए। इसमें 25 तलबा की स्कूल फीस पर 2,88,078 रुपये, 5 तलबा की किताबों और यूनिफॉर्म पर 5,400 रुपये और 6 तलबा के माहाना ग़िज़ाई वज़ाइफ के लिए 17,500 रुपये, मजमूई तौर पर 36 तलबा को माउनत फराहम की गई। ट्रस्टियान सफ़ा बैतुल माल ने अवामुन्नास से अपील की है कि मज़ीद सैकड़ों यतीमों और बेवाओं की किफ़ालत के लिए आगे आएँ। एक बेवा का माहाना वजीफ़ा 1,000 रुपये और सालाना वजीफ़ा 12,000 रुपये और एक यतीम बच्चे की माहाना किफ़ालत 2,500 रुपये और सालाना किफ़ालत 30,000 रुपये है। अहल खैर हजरात से बेवाओं और यतीमों की किफ़ालत लेने की अपील की गई है। अलावाज़ी दिगर शोबाजात में खिदमात जारी हैं। सफ़ा सेंटर किशन बाग पर हम जहती खिदमात मुख्तलिफ प्लेटफार्म से अंजाम दी जा रही हैं। मसलन बीमारों के लिए बेड और ऑक्सीजन का इंतज़ाम, माइक्रो फाइनेंस के तहत बिलासूदी कर्ज निज़ाम वगैरह। सफ़ा क्लिनिक सेंटर किशन बाग, आपदा क्लिनिक सिंगारनी कॉलोनी और सफ़ा डेंटल क्लिनिक किशन बाग पर इन 15 दिनों में मजमूई तौर पर 750 मरीजों की तशख़ीस और इलाज किया गया। सफ़ा बैतुल माल के कायम कुदा क़ुबा सेंटर जलपल्ली, अशरफ करीम सेंटर किशन बाग और आमिना सेंटर सैयद अली चबूतरा में कंप्यूटर क्लासेस, मेहंदी डिज़ाइनिंग और टेलरिंग सेंटर की क्लासेस और ट्रेनिंग जारी है। मजीद एक और सेंटर बनाम सफ़िया सेंटर सफ़ा बैतुल माल, मेंबर मेहराब फाउंडेशन इंडिया और सफ़िया फाउंडेशन के इश्तराक से झर्रा आसिफ नगर में कायम हो चुका है। इस सेंटर में भी ख़वातीन के लिए दीनी तालीम व तरबियत के साथ टेलरिंग सेंटर्स का आगाज हो चुका है। अलावाज़ी इन तीनों सेंटर्स पर दस्तावेज़ात की दुरुस्तगी नेज़ नई दस्तावेज़ात की दरख्वास्तें ली जा रही हैं, जिसमें वोटर ID, आधार कार्ड, पैन कार्ड, ई श्रम कार्ड, आभा कार्ड और मैरिज सर्टिफिकेट वगैरह शामिल। शोबा एरिया डेवलपमेंट के तहत तालीम और तरक्की से महरूम अफराद की काउंसलिंग की जाती है और इनकी रहबरी व रहनुमाई की जाती है। नीज़ मुस्तहक़ व नादार अफराद का इदारे की जानिब से ही मुख्तलिफ कोर्सेस व क्लासेस में दाखिला कराया जाता है।
صفا بیت المال کی ترغیب، تشویق اور امداد سے ہزاروں طلباء و طالبات نے 10ویں جماعت کی تکمیل کی ہے۔ تعلیمی سال 2025-26 کے لیے داخلہ امتحان کا آغاز ہو چکا ہے، جس کے تحت 520 طلباء و طالبات کا انٹرمیڈیٹ اور 10ویں جماعت میں اب تک داخلہ ہو چکا ہے، اور ان طلباء کے لیے مختلف مقامات پر کوچنگ کلاسز کا انتظام بھی کیا گیا ہے، اور ان طلباء کی تعلیم و تربیت کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ صفا بیت المال کے زیر اہتمام شہر حیدرآباد و اطراف کے رہنے والے عوام و خواص کے لیے مغسلہ بیان کا انتظام گزشتہ 5 سال سے زائد عرصے سے جاری ہے، جس کے ذریعے غریبوں کے لیے مفت اور متمول افراد کے لیے معاوضے کے ساتھ مغسلہ بیان کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ ان 15 دنوں میں شہر حیدرآباد کے مختلف مقامات پر 24 میتوں کی تجہیز و تکفین کا انتظام کیا گیا، جن میں 6 مقامات پر مغسلہ بیان کا استعمال کیا گیا اور 6 مستحق میتوں کی تجہیز و تکفین کا ادارے کی جانب سے انتظام کیا گیا۔ مرد و خواتین کی ٹیم نے غسل اور کفن کی خدمات انجام دی۔ صفا بیت المال، عثمانیہ ہاسپٹل، دارالشفا چارمینار دواخانہ، ENT ہاسپٹل کوٹی، ان تینوں معروف ہاسپٹلز میں واٹر پلانٹ نصب کر کے بیماروں اور تیمارداروں میں سال بھر صاف و شفاف فلٹرڈ پانی پلانے کا سلسلہ جاری رکھے ہوئے۔ یہ ایسے دواخانے ہیں جہاں روزانہ سینکڑوں بیمار رجوع ہوتے ہیں۔ صفا بیت المال کی جانب سے باتنخواہ عملہ متعین ہے جو روزانہ ٹھنڈا اور فلٹر کیا ہوا پانی یہاں کے بیماروں اور تیمارداروں کو پلاتا ہے۔ ان 15 دنوں میں مذکورہ ہاسپٹلز کے بیماروں اور تیمارداروں میں 1,40,000 لیٹر ٹھنڈا فلٹرڈ پانی تقسیم کیا گیا۔ ہندوستان کی مختلف ریاستوں میں موجود صفا بیت المال کی شاخوں کی خدمات پر ایک نظر۔ صفا بیت المال شاخ اورنگ آباد کے زیر اہتمام گزشتہ 15 دنوں میں متعدد فلاحی و خدمات انجام دی گئیں، جن میں ضرورت مند خواتین کو ماہانہ وظیفہ، غریب مریضوں کے علاج کے لیے مالی معاونت، مستحق گھرانوں کو 2 ماہ کا راشن پیکیج، MRI، برین ٹیسٹ کے اخراجات اور دیگر مستحق افراد کے لیے نقد امداد شامل ہے۔ نیز اس شاخ نے کئی خاندانوں کو ماہانہ راشن بھی فراہم کیا۔ صفا بیت المال شاخ چک منگلور کے زیر اہتمام مستحق غریب مریضوں کی مدد کے لیے فوڈ پیکیجز کی تقسیم کیے گئے۔ اس کے علاوہ آشا کرن ریزیڈینشل اسکول کے نابینا بچوں کے درمیان بسکٹ، شیمپو، صابن اور اسٹیشنری پر مشتمل 55 کٹس تقسیم کیے گئے۔ یہ خدمات بچوں اور مستحقین کے لیے امید کا سہارا ثابت ہوئیں، اور ان لمحات نے بچوں کے چہروں پر سچی خوشی اور دلوں میں اطمینان کی روشن لکیریں بکھیری۔ صفا بیت المال شاخ کریم نگر کے زیر اہتمام بیوہ خواتین، معذورین، یتامہ اور غریب افراد میں ماہانہ وظائف کی باقاعدہ تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 15 دنوں کے دوران مجموعی طور پر 48,000 روپے وظائف تقسیم کیے گئے۔ مزید ایک ضرورت مند خاندان کو شادی کی معاونت کے طور پر 3,000 روپے اور ایک بیمار شخص کو طبی امداد کے طور پر 2,500 روپے دیے گئے۔ صفا بیت المال شاخ عادل آباد کے زیر اہتمام معذوروں، بیواؤں اور بے سہارا افراد میں وظائف کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 15 دنوں میں مجموعی طور پر 15,000 روپے کی تقسیم عمل میں آئی، جس میں 36 افراد کو فی کس 500 روپے اور 2 شدید ضرورت مند افراد کو 1,000 روپے کی خصوصی مالی امداد فراہم کی گئی۔ صفا بیت المال شاخ رائچور کے زیر اہتمام 50 مستحق افراد میں ماہانہ وظائف کی تقسیم عمل میں آئی، جس کی مجموعی رقم 15,000 روپے رہی۔ صفا بیت المال شاخ پدا پلی کے زیر اہتمام 5 مستحق خواتین کو فی کس 300 روپے کے حساب سے ماہانہ وظائف تقسیم کیے گئے۔ ناظرین گرامی، صفا بیت المال کی ان خدمات کو مزید مستحکم کرنے ہر مہینے 100، 200، 500 یا 1,000 روپے دے کر اپنی سہولت کے مطابق ادارے کے ممبر بن جائیں، تاکہ آپ کی امداد کو مستحقین تک پہنچایا جا سکے۔ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ اپنے گھروں پر صفا کا چیریٹی باکس رکھ لیں۔ ہر روز اپنے بچوں سے اس میں صدقات کی رقم ڈلوائیں۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں میں موجود بے ضرورت سامان صفا بیت المال کے حوالے کریں، جس سے ضرورت مندوں کی امداد کی جا سکے۔ تعاون کے لیے اس نمبر پر 8142211111 پر رابطہ فرمائیں۔ صفا بیت المال کی خدمات کو تفصیل سے جاننے کے لیے ویب سائٹ safabaitulmal.org ملاحظہ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔